हाँ याद है वो दोस्ती का हर मजा, मोहब्बतें वो रौनकें वो मस्तियाँ, लगा के शर्त वो जिंदगी की फिर कोई, जो वादे कर लिए ना होंगे हम जुदा कभी, जो वादे कर लिए न होंगे हम जुदा कभी। ओ मेरे यारा तेरी यारियां दिल की वफा, मेरी खुशियां कि टीचर्स की भी मैं कहूँगा कि खुशनसीबी है कि इस कॉलेज में उनको एक ऐसा माहौल मिला है जहाँ पे दर्स और तदरीस के हवाले से एक बेहतरीन एक प्लेटफॉर्म फराहम किया गया है। इसके लिए मैं शुक्रगुज़ार हूँ प्रिंसिपल साहब, निसार साहब, जो हर लम्हा टीचर्स के मसले मसाइल से बाखबर रहते हैं, और ख़ास कर जितने भी आपके कोर्सेज़ हैं टीचर्स हैं पाबंद किए हुए हैं। और ये मेरे ख़्याल से आप इस चीज़ के गवाह रहे होंगे कि मेरे ख़्याल से हिस्ट्री डिपार्टमेंट में कोई ऐसा दिन नहीं होगा, कोई ऐसा, चाहे आपका टीचर आया भी ना हो, लेकिन उसके लिए एक अल्टरनेट बंदोबस्त हमने आपके लिए लाजमी किया होगा। कोई 4 साल में मुझे नहीं लगता कि कोई भी क्लास आपकी मिस हुई होगी। हालांकि 4 लड़कों की क्लास थी सर, इनमें से कभी कभार एक लड़का आता था। एक लड़के के लिए 9 से 12 बजे तक हमारी बाकायदा क्लासें होती थी। और ये हमारी भी एक खुशकिस्मती है कि ये तीसरा बैच है हमारा हिस्ट्री का, और माशाल्लाह ये तीसरा बैच जा रहा है, और माशाल्लाह सभी ओबीडियंट रेगुलर। कभी कभार हम डांट भी देते थे इनको, इनकी भलाई के लिए, ताकि पंक्चुअल हो क्लासेस के हवाले से, पढ़ाई के हवाले से। तो उम्मीद है कि आप लोग जब यहाँ से जाएंगे कम से कम कुछ आप सीख के जाएंगे यहाँ से। आगे जाके जितने भी आपके कोर्सेज आपको पढ़ाए गए, ये मोस्टली आपके यही पीसीएस और सीएसएस को मुताबिक तमाम आपके कोर्सेज हैं। अभी मैं देख रहा था, अभी आपने ख़ुद भी देखे होंगे, आपके कम्पिटिटिव के जितने भी ये अभी आपके पेपर आए हिस्ट्री के या बाकी पेपर, ये मोस्टली वही सब्जेक्ट्स है जो आपको पढ़ाए गए हैं यहाँ पर। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि यहाँ से जाके आप कॉलेज का नाम रोशन करेंगे, उसातिज़ा का नाम रोशन करेंगे। जो यहाँ पे आपका माहौल आपको मिला है उस चीज़ को आप रिप्रेजेंट करेंगे। दुआ गो है आपके लिए। आखिर में ऊशो कहते हैं कि क्लेम द ओल्ड स्काई इट्स यू। कि वाकई भी ये तो रिवायत बहुत अच्छी है, हमने पहले भी ये किए हैं। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह इस कॉलेज के तीसरा बैच है जो कि फारिग हो रहे हैं, और कई बच्चों के मेरे ख्याल में रिकॉर्ड में जो मौजूद है इस वक्त कोई 22 के 25 के बच्चों के बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस से उसकी पोस्टिंग भी हो चुकी। बच्चे हमारे यहाँ से फारिगुल तहसील होके जब जा रहे होते हैं तो मुझे मेरे दिल से, हकीकतन मैं आपको ऑनेस्टली बताता हूँ, मेरे दिल से दुआ निकलती है कि अल्लाह इनको कामयाब करना, इनको मायूस नहीं करना। क्योंकि ये लोग जो है 4 साल यहाँ पे हॉस्टलों में रहते हैं, कहीं से आते हैं, बहुत दूर अफ्तादा इलाकों से ये बच्चे आए हुए हैं। इट्स वंडरफुल टू सी सच प्रोग्राम्स ओवर हियर। और इस हवाले से एचओडी जो हमारे फ़िरोज़ कासी साहब हैं, बीएस के वाइस प्रिंसिपल भी हैं, उनके जो खिदमात है मैं समझता हूँ कि उनके लिए मेरे पास अल्फाज नहीं है। मैं समझता हूँ कि इस कॉलेज के अंदर जितने भी इस वक्त लोग बैठे हुए हैं या यहाँ पे मौजूद नहीं हैं, वो यहाँ मोतियों की मिसाल है। एक लड़ी है हम, वो लड़ी हर दाने की एक अहमियत है, हर दाने की अहमियत है, हर दाना अपनी जगह पे फिट है। और मैं आई अप्रिशिएट यू पीपल। मैं एचओडी साहबान का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने फ़राइज़ मनसबी में कोई कसर नहीं उठाई। बाकी अल्लाह के हाथ में है, इनका नसीब जो भी है। हम दुआ करते हैं क्योंकि दुआ जो है आपकी तकदीर को भी बदल सकती है। और दुआ जो है 2 किस्म के होते हैं, एक उस्ताद का, एक वालिदैन की। मैं समझता हूँ कि ये जो अल्लाह के अटल फ़ैसले भी होते हैं, जब ये दुआ उस तरफ चले जाते हैं तो फ़रिश्ते जब दुआ ले जाते हैं वालिदैन और उस्ताद का, क्योंकि अल्लाह ताला ने 3 वालिदैन यहाँ पे रूए ज़मीन पे पैदा किए हैं, जिसमें आप ये जानते हैं उन चीज़ों का कि ये जब दुआएँ अर्श तक जाती हैं तो उनकी जो तकदीर होती है उसमें जो हार्डशिप्स होते हैं, जो फ़रिश्ता ले जाता है कि अल्लाह इसने ये दुआ मांगी है, तो उसने क्या कौन सी दुआ मांगी है और किसने मांगी है,
تو کہتے ہیں فلاں بندے نے فلاں کے لیے مانگی ہے. تو اللہ کہتا ہے کیا مانگا ہے؟ انہوں نے کہا یا اللہ اس کی تقدیر میں پہلے لکھ جا چکا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ان کو بدل دو. یہ بہت بڑی بات ہے کہ استاد اور جو شاگرد کا رشتہ ہوتا ہے، میں سمجھتا ہوں وہ والدین کا رشتہ ہے. وہ ہم سے لرن کرتے ہیں. یہاں پہ انسٹیٹیوشن میں آ کر دو چیزیں سیکھتے ہیں. ایک ہمارے پاس ایک علم ہے، اور دوسرا جو ہے ہمارے پاس جو مینرز ہیں، جو اقدار ہیں، جو ویلیوز ہیں. میں بچوں کو کہتا ہوں کہ آپ کلاس میں ضرور جائیں. کلاس میں بیٹھنا بھی سیکھنا ہوتا ہے. جس طرح نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آپ مسجد میں جایا کریں آذان سے پہلے. ہم نہیں جاتے. میں آنیسٹلی آئی کنسیڈر فرسٹ مائی سیلف، میں نہیں جاتا. آذان ملتی ہے پھر جاتا ہوں. کہتے ہیں کہ جب آپ وہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں جو آپ کا بیٹھنا ہے وہ بھی عبادت ہے. تو کلاس کے اندر جانا بھی لرننگ کا ایک اسٹیج ہے. تو میں ان کے لیے، بچوں کے لیے، میں سر آپ سے اسپیشلی یہ آن ریکارڈ ہے، میں کہتا ہوں کہ یہ بچے جو خود ارینجمنٹ کرتے ہیں کالج سے جتنا ہو سکے ہم کریں گے. ان بچوں کو تکلیف نہ دے. ان بچوں کو ہم اس طرح سے ریلیو کریں. ان کی ایکسپینڈیچر جتنی بھی ہے وہ کالج انشاءاللہ آپ کو ہاف دے گی. آپ ہاف ایک کمیٹی بنائیں جو 7 سیمسٹر کے ہیں یا باقی سیمسٹر جتنے HODs بیٹھے ہوئے ہیں. یہ میری ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ ان بچوں کو تکلیف نہ ہونے دیں. ان بچوں کو آپ خدا حافظ کہیں ان چیزوں کے ساتھ. اور ہم دعا کرتے ہیں بچہ آپ کے لیے، آپ بالکل بھی ڈسرٹ نہ ہوں. اپنی محنت کو کنٹینیو رکھیں. یہاں سے جو لرن کیا ہے اس کو فوت نہ ہونے دیں. اس کو پازنگ اسٹیٹ یا اسٹیٹک پوزیشن میں نہ رکھیں. اس کو آگے لے جائیں. پڑھیں، محنت کریں. اور کہتے ہیں لیڈرز لیڈ دا ریسٹ فالو. ناؤ ایٹ دا مومنٹ یو پیپل آر دا لیڈرز آف یور نیو جنریشن. آپ کے جو چھوٹے بھائی ہیں، آپ کی جو نسل آئے گی، وہ یہ دیکھے کہ اس نے بہت اچھی منزل تک پہنچا ہے اور اچھے مینرز کے ساتھ پہنچا ہے، چینج کے ساتھ پہنچا ہے. اس چینج کو بیٹا اپنے پیچھے پہنچ جو ہے جنریشن کی طرف لے جائے. کیونکہ اللہ کا ایک اصول ہے، اور کیونکہ قدرت کا ہے، جنرل فینامنا ہے کہ ریپلیسمنٹ ہوتی ہے. جو ریپلیسمنٹ سے مراد یہ ہے کہ آج باہو خان یہاں پہ موجود ہے، کل نہیں ہوگا. اگر باہو خان نے جتنا بھی کام کیا، جتنا بھی پوٹینشیل اس کے اندر موجود ہے، جو بھی کام کیا، جو بندہ اس کو ریپلیس کرے وہ زیادہ اس سے پوٹینشیل رکھتا ہو، تب معاشرہ ترقی کرتا ہے. تو یہ ہماری نسل ہے، یہ ہمارے ریپلیسمنٹ ایجنٹ ہے. یہ نثار صاحب کی جگہ پہ جو اتنا فریٹرنیٹی ماحول کریٹ کرتا ہے بچوں کے لیے، اٹس اے ونڈرفل ٹو سی دیٹ ون. میں سمجھتا ہوں آپ لوگ تمام زیادہ کریڈٹ کے مستحق ہیں بنسبت پرنسپل کے. پرنسپل از نتھنگ. میں سمجھتا ہوں یہ تو ایک مہرہ ہے، باقی سب کرنے والے آپ ہیں. کلاس، آپ کی کلاس مینجمنٹ آپ کرتے ہیں. بچوں کا انٹریکشن ڈائریکٹلی آپ سے ہے سر، مجھ سے نہیں ہے. میں تو خود انوالومنٹ کرتا ہوں تاکہ بچے کی جو پرابلمز ہے اس کو ہائی لائٹ کیجیے. بہت شکریہ بیٹا. اور انشاءاللہ اگلا جو پروگرام ہوگا میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ وہ ہماری طرف سے. تھینک یو ویری مچ. جو یہ پروگرام ہم لوگوں نے منعقد کیا ہے، سب سے پہلے میں اپنے تمام اساتذہ کرام، پرنسپل صاحب، وارڈن ہاسٹل رسول بخش صاحب، ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمیں دے دیا. اور ہمارا یہ چھوٹا سا پروگرام ان لوگوں نے ایکسیپٹ کر لیا، اور یہ مطلب ہمیں بہت خوشی ہوئی. ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ آج ہم لوگوں نے یہ پروگرام آرگنائز کیا، اور سب ٹیچروں کو اور اسٹوڈنٹ سارے ایک مطلب بانڈ بن گئے ہم لوگوں کا. یہ پروگرام منعقد کرنے کا مطلب مقصد، پرپز یہ تھا کہ ایک میسیج ہم دینا چاہتے ہیں کہ ایک ٹیچر اور ایک اسٹوڈنٹ کا مطلب ریلیشن شپ کس طرح ہوتا ہے اگر وہ چاہیں. پہلے بات یہ ہے کہ ہم لوگوں نے یہاں پہ BS 4 سال اس طرح گزارے ہیں، جن میں ٹیچروں نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا.